बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जब गाड़ी पर सफ़र कर रहे होते हैं तो आपने देखा होगा कि सड़क पर कहीं कुछ सिग्नल्स नज़र आते हैं, कुछ इशारे नज़र आते हैं जिनको हम कहते हैं ट्रैफिक के इशारे। इसमें तीन तरह की लाइट्स होती हैं, एक रेड होती है और एक ग्रीन होती है और येलो कलर में होती है। अब जब रेड सिग्नल ऑन होता है तो इसका मतलब ये होता है कि आपने गाड़ी को रोक देना है, आपने आगे नहीं जाना। लेकिन अगर आप यहाँ पर अपनी मर्जी करते हैं और ट्रैफिक के जो सिग्नल्स होते हैं उसको फॉलो नहीं करते तो रेड सिग्नल ऑन होते हुए अगर आप आगे चले जाएंगे तो उसमें अंदेशा ये होता है कि कुछ ना कुछ नुकसान भी अल्लाह न करे वो भी हो सकता है। और इसी तरह जो दूसरे नंबर पर जब ग्रीन सिग्नल ऑन होता है तो उसका मतलब ये होता है कि आपने चल पड़ना है। तो इसी तरह जब आप तिलावत कर रहे होते हैं कुरान मजीद की तो उसमें भी कुछ सिग्नल्स होते हैं, कुछ इशारे होते हैं, कुछ अलामात होती हैं जिनको रुमूज़ औकाफ कहा जाता है, यानी कि ठहरने के जो मकामात हैं कि कहाँ पर आपने तिलावत करते हुए ठहरना है और कहाँ पर आपने नहीं ठहरना। और इन रुमूज़ औकाफ की बहुत ज़्यादा अहमियत है। अगर आप इनको फॉलो नहीं करते तो नतीजा ये होता है कि कुरान मजीद के जो मानी है उसके समझने में दुश्वारी पेश आ सकती है। जैसे उर्दू के अंदर देखिएगा रुमूज़ औकाफ की अहमियत देखिएगा कि जैसे हम एक जुमला है उठो मत बैठो, उठो मत बैठो, इसमें हमें नहीं समझ आ रही कि उठने का हुक्म है या उठने से मना किया जा रहा है। लेकिन जब हम इस तरह करते हैं कि उठो मत बैठो यानी दरमियान में हम वक्फ करते हैं तो फिर समझ आ जाती है कि यहाँ पर उठने का हुक्म दिया जा रहा है और बैठने से मना किया जा रहा है। तो बिल्कुल ब्याइन ही इसी तरह कुरान मजीद के अंदर भी जो अलामात हैं उसको हमें फॉलो करना चाहिए कि और इसका इल्म होना बहुत ज़रूरी है कि हमने किस पर रुकना है और किस पर नहीं रुकना, क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग जो है वो मानी से वाकिफ़ नहीं होते। तो बिला तख़ीर हम शुरू करते हैं। आपने देखा होगा रुमूज़ औकाफ बहुत सारे जैसे आपको नज़र आती हैं जब भी आप तिलावत कर रहे होते हैं तो आपके जहन में भी होता होगा कि यहाँ पर ठहरना चाहिए या नहीं ठहरना चाहिए। तो आज हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे सब की सब जो है वो आज की इस वीडियो के अंदर हम उनको कवर कर लें और उनके बारे में जो हुक्म है वो हम लोग जान लें। तो सबसे पहले देखिएगा जीम की अलामत आपको नज़र आती है। जीम आपने देखा होगा आयत के कहीं दरमियान में लिखा होता है। तो इसका हुक्म ये है, ये वक्फ़े जायज़ की अलामत, और इसका हुक्म ये है कि अगर आप चाहें तो इस पर आप ठहर भी सकते हैं, लेकिन अगर आप मिलाकर पढ़ना चाहें तो दोनों तरह से भी दुरुस्त है। इसकी एक मिसाल हम लेते हैं कुरान मजीद की आयत करीमा, ये सूरह फातिर है, आयत 36 है। वल्लज़ीन कफ़रू लहुम नारु जहन्नम। आगे जीम की अलामत वक्फ है। मैं अगर चाहूँ तो यहाँ ठहर भी सकता हूँ, आगे से पढ़ूंगा ला युक़ज़ा अलैहिम फ़यमूतू, इस तरह आगे मैं पढ़ूंगा। लेकिन अगर मैं मिला के पढ़ना चाहूँ तो भी कोई हर्ज नहीं है। जैसे वल्लज़ीन कफ़रू लहुम नारु जहन्नम ला युक़ज़ा अलैहिम फ़यमूतू, यानी दोनों तरह से दुरुस्त है। उसके बाद अपने रुमूज़ औकाफ में से देखा होगा त्वा की अलामत होती है, कहीं पर छोटी सी त्वा लिखी होती है। तो ये त्वा ये वक्फ़े मुतलक की अलामत है। अच्छा, जो जीम है जब वक्फ़े जायज़ की अलामत है वो कुरान मजीद में तकरीबन 1578 मकामात पर वो अलामत आती है, जीम वाली अलामत। तो इस तरह जो त्वा है इसे कहा जाता है वक्फ़े मुतलक। यहाँ वक़फ़ करना यानी यहाँ ठहर जाना, वक़फ़ करना यहाँ बेहतर है कि आप यहाँ पर रुक जाए। और ये कुरान मजीद के अंदर तकरीबन 3510 जगह पर ये अलामत जो है यानी कि त्वा वाली ये जो अलामत है ये आई है। तो इसकी एक मिसाल हम देखते हैं सूरह यासीन से, वलहुम फीहा मनाफिउ व मशारिब, आगे त्वा की अलामत है तो मैंने यहाँ वक़फ़ कर दिया। अब आगे से पढ़ूंगा अफला यशकुरून। और फिर उसके बाद है रुमूज़ औकाफ में से मीम की अलामत जो कि बहुत ज़्यादा, जिस पर ठहर जाना बहुत ज़रूरी है, इसे कहा जाता है वक्फ़े लाजिम। और जब आप तिलावत कर रहे होते हैं तो आपने देखा होगा कुरान पाक की एक साइड पर ये लिखा हुआ भी होता है वक्फ़े लाजिम, जहाँ मीम की अलामत। तो मतलब आप कोशिश करें यहाँ पर, बल्कि इस चीज़ को यकीनी बनाएं कि आपने मीम वाली अलामत पर आपने रुक जाना है। रुक जाने का मतलब ये होता है कि वहाँ आपने सांस तोड़ देना है और फिर नए सांस के साथ अपने आगे जो अगला लफ्ज़ है वो आपने पढ़ना है। जैसे ये भी सूरह यासीन से ही मिसाल है, फला यहज़ुनका क़ौलुहुम, यहाँ रुक गए, सांस लिया, फिर आगे नए सांस के साथ इन्ना नअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून,
تو یہ سب سے زیادہ ضروری ہے میم کی علامت۔ اس کے بعد ہے نمبر 4 پہ کچھ علامات جیسے زا نظر آتی ہے، یا پھر قوف بھی لکھا ہوا نظر آتا ہے، پھر کہیں پر صلے لکھا ہوتا ہے، کہیں صاد جو کہ وقف مرخص کی علامت ہے۔ تو اس کا حکم یہ ہے کہ بہتر ہے کہ یہاں وقف نہ کیا جائے، آپ تلاوت جاری رکھیں۔ اور زیادہ اچھا بھی یہ ہوتا ہے، سچی بات یہ ہے کہ آپ ایک سانس میں کوشش کیا کریں زیادہ زیادہ پڑھ لیا کریں، بجائے ایک ایک لفظ پر رک جانا، پھر دوسرا لفظ، پھر تیسرا لفظ، تو وہ کوئی اتنا پسندیدہ چیز نہیں ہے۔ آپ کوشش کیا کریں ایک سانس آپ کا تھوڑا سا لمبا ہو تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ ایک سانس میں پڑھ سکیں۔ تو دیکھیے گا اس کو ہم جاری رکھیں گے، زا کی جو علامت ہے اس کو دیکھیے گا، وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ۔ اور اس کے بعد علامات وقف میں سے آپ دیکھیے گا لا لکھا ہوتا ہے، لام زبر الف لا۔ اب لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، تو جیسے اس کے نام سے بھی ظاہر ہے کہ یہاں پہ آپ نے رکنا نہیں ہے۔ اگر اب یہاں پر رک گئے تو اس کی کیا ہوگا کہ معنی غلط ہو جائیں گے، مطلب سمجھنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو اس لیے لا جہاں لکھا ہوتا ہے آپ نے وہاں پر نہیں رکنا، بلکہ کوشش کر کے آپ نے آگے پڑھنا، جسے بھی سورۃ البقرہ سے ایک مثال ہے، وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ۔ تو یہاں میں نے وقف نہیں کیا بلکہ میں نے ملا کر پڑھا، لیکن اگر میں یہاں وقف کر دوں، جیسے بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آدمی کا سانس وہ کیا ہوتا ہے، سانس ٹوٹ جاتا ہے، کھانسی آ گئی یا اور کچھ اضطراری جو کیفیت ہوتی ہے، تو اس صورت میں یہ ہے کہ اگر میں نے خیرا ایسے وقف کر دیا ہے تو پھر جب میں دوبارہ پڑھوں گا تو میں خیرا کو شامل کر کے پڑھوں گا، یعنی پھر آگے سے نہیں پڑھوں گا فإن اللہ سے، بلکہ خیرا۔ زیادہ اچھا یہ ہے اگر کچھ معنی کی سمجھ ہوتی ہے تو پھر آپ اور پیچھے سے شروع کریں، وَمَن تَطَوَّعَ۔ لیکن اگر معنی کا علم نہیں ہے تو جس لفظ کے اوپر آپ کا سانس ٹوٹا ہے، اگر اس لفظ کے اوپر علامات وقف میں سے کوئی موجود نہیں ہے، جیسے میم ہے، طا ہے، جیم ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس لفظ کو آپ نے شامل کر کے آگے پڑھنا ہے، خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ۔ اور آگے نمبر 6 پہ دیکھیے گا، رموز اوقاف میں سے قف لکھا ہوتا ہے، تو قف کا یہاں پہ اس کا حکم یہ ہے کہ یہاں وقف کرنا بہتر ہے، تو آپ یہاں پر رک جائیے اور پھر اس سے آگے نئے سانس کے ساتھ پڑھیے گا، جیسے یہ بھی سورۃ البقرہ کی ہی مثال ہے۔ سورۃ البقرہ، اکثر لوگ یہ نام غلط بول دیتے ہیں، سورہ بقرہ کہہ دیتے ہیں، بقرہ، تو یہ بقرہ نہیں ہوتا بلکہ سورۃ البقرہ، قاف کو اپنے موٹا پڑھنا ہے۔ تو اس میں دیکھیے گا اس کی مثال سورۃ البقرہ، اس میں آیت کریمہ دیکھیے گا، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہاں پر میں نے وقف کر دیا۔ اب آگے سے وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ۔ اور کہیں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک گول دائرہ ہوتا ہے اور گول دائرے کے اوپر لام الف لا لکھا ہوتا ہے، اس کے بارے میں بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ تو اس کا حکم یہ ہے کہ اس میں آپ تلاوت جاری بھی رکھ سکتے ہیں اور رک بھی سکتے ہیں، دونوں آپشن ہے آپ کے پاس۔ تو دیکھیے گا جیسے ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، اس میں اکثر گول دائرہ جو آخر میں آتا ہے، آیت جس کو کہا جاتا ہے، اس کے اوپر لام الف لا بھی لکھا ہوتا ہے۔ تو آپ کی مرضی ہے، اگر آپ آگے نیکسٹ آیت کے ساتھ اس کو ملا کے پڑھیں تو بھی درست ہے، لیکن اگر آپ یہاں وقف کر دیں تب بھی درست ہے، جیسے الحمد للہ رب العالمین۔ اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ آیت کے آخر میں صرف گول دائرہ ہوتا ہے، یہاں پر تو یہ تھا کہ اوپر لا لکھا ہوتا ہے، تو کہیں پر ایسے ہوتا ہے، بلکہ جو بھی آیت ختم ہوتی ہے اس کے آخر میں گول دائرہ ہوتا ہے، اس کو آیت کہا جاتا ہے، وہاں پر جو ہے وہاں بھی وقف کرنا درست ہے۔ اگر آپ وہاں وقف کر دیتے ہیں تو آپ کا وقف ہو جائے گا، اب پھر آپ نے نیکسٹ آیت سے پڑھنا ہے، نئے سانس میں آپ نے نیکسٹ آیت سے پڑھنا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور ہے کہ آپ نے کہیں دیکھا ہوگا، رموز اوقاف میں سے تین جو ہے آپ کو نقطے نظر آتے ہیں، جو 3 ڈاٹس ہوتے ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں، لیکن یہ آپ کو اکیلے نہیں نظر آئیں گے، یہ اکٹھے نظر آتے ہیں، یعنی ایک جگہ پہ 3 ڈاٹس ہوں گے، پھر 1-2 لفظ چھوڑ کر پھر آگے پھر آپ کو 3 نقطے نظر آتے ہیں، اس کو کہا جاتا ہے معانقہ۔ تو یہ 3 نقطوں والی جو جوڑی ہے، جیسے اس کا بہت دور نہ جائیے، صرف سورہ بقرہ کی جو پہلی آیت ہے اس کو اگر آپ اوپن کریں گے تو اس میں آپ کو یہ 3 نقطے نظر آئیں گے، تو میں اس کو پڑھ دیتا ہوں، پھر اس کا حکم بھی سن لیجیے۔ اس کا حکم یہ ہے کہ ان میں سے کسی ایک پر آپ ٹھہر سکتے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ پہلے پر بھی ٹھہر جائیں جو 3 نقطے ہیں، اور جو دوسرے پھر آئیں گے 3 نقطے اس پر بھی ٹھہر جائیں، تو ایسا نہیں کرنا، آپ نے دونوں میں سے ایک کے اوپر ٹھہرنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو معنی ہوتے ہیں پھر اس میں ایک ابہام پیدا ہو جاتا ہے، اگر
अपने दोनों पर आपने स्टॉप कर दी, आप रुक गए। तो जैसे सूरतुल बकरा, इसको देखिएगा कैसे आपने रुकना है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, यहाँ ला रैब के ऊपर भी 3 डॉट हैं और फीही के ऊपर भी 3 है, तो मैंने फीही पर रुकना जो ज्यादा मुनासिब समझा उस पर मैंने वक़फ़ कर लिया। फिर आगे से पढ़ूंगा हुदल लिल मुत्तकीन। लेकिन अगर आप ऐसे करें कि आपने फीही पर नहीं, आपका इरादा है कि जो पहले 3 डॉट हैं उसके ऊपर आप रुकें, तो फिर आपने कैसे पढ़ना है? ज़ालिकल किताबु ला रैब, ज़ालिकल किताबु ला रैब, यहाँ रुक गए। फिर आगे आपने फीही हुदल लिल मुत्तकीन, फिर फीही को आगे हुदल लिल मुत्तकीन के साथ आपने मिला के पढ़ना है। तो ये कुछ रुमूज़ औक़ाफ़ कोशिश किया कि सब के सब कवर हो जाए। तो अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सही तरीके से कुरान पाक की समझ अता फरमाए और अच्छे तरीके से आसान अंदाज में पढ़ने की हमें तौफ़ीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।